अस्सलाम वालेकुम। आज यौम इकबाल है और अल्लामा इकबाल साहब का यौम पैदाइश 9 नवंबर, और इस दिन एक बहुत ही अफसोसनाक वाक़या कोयटा में एक ख़ुदकुश धमाका हुआ। ख़ुदकुश बमबार ने एक धमाका किया जिसमें 27 लोग जाँ बहक हो गए और तकरीबन 47 ज़ख्मी हैं, और बहुत ही अफसोसनाक ये वाक़या हुआ है जिस पे पूरा मुल्क सोगवार है। और इसको कोऑर्डिनेट किया गया है कि यौम इकबाल वाले दिन हो, और BLA ने इसकी ज़िम्मेदारी ली है। बलूचिस्तान लिबरेशन आर्मी जो एक दहशतगर्द तंजीम है और जिसने ये किया है, और उसमें सिविलियन भी थे और मिलिट्री के कुछ लोग भी थे। तो बहुत ही अफसोसनाक ये वाक़या, आज दिन का आगाज़ इससे से हुआ है, लेकिन ज़ाहिर है इसके साथ साथ बहुत सारी सियासी यहाँ पे सरगर्मी भी चल रही है, अदबी सरगर्मी भी इस्लामाबाद में चल रही है। लेकिन हम इस वक्त बात करेंगे सियासत पे, और जो मैंने इस धमाके की बात की है, इस धमाके का एक लार्जर पर्सपेक्टिव भी है जो हम आज अपने एडिटोरियल में इसका जिक्र करेंगे, जिसमें हम बताएंगे कि जो ट्रंप के आने के बाद मोदी ने एक नई पोजीशन ली है, और पाकिस्तान की क्रिकेट के बारे में जो उसने कहा है, और कश्मीर में जो कुछ हो रहा है उसका क्रिकेट पे और इन तमाम धमाकों से क्या ताल्लुक़ है, इस पर हम अपने एडिटोरियल में बात करेंगे। और हॉट इशू महाराज का होगा, अवाम के लिए टैक्स है लेकिन अशराफिया के लिए मराहत हैं। इसमें IMF ने कहा है कि मज़ीद टैक्स लगाने पड़ेंगे, जो रेवेन्यू में कमी हुई है उसको पूरा करने के लिए। इस पर हम बात करेंगे। हमें तारिक फजल चौधरी साहब ज्वाइन करेंगे जो MNA हैं पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के। और हमारी आज की टॉप स्टोरी होगी एहतजाज, ट्रंप या डील, क्या करे PTI, और PTI ये क्यों कर रही है, इन तीन चीज़ों में से कौन सी चीज़ चूज़ करेगी खान साहब की रिहाई के लिए, क्योंकि उनका एक मकसद है खान साहब की रिहाई। और इस दिन आज जैसे मैंने आपको बताया कि यौम इकबाल है, तो इस मौजू पे गुफ्तगू करने के लिए हमें ज्वाइन किया है वलीद इकबाल साहब ने, जो पोते हैं अल्लामा मोहम्मद इकबाल साहब के, शायर मशरिक और पाकिस्तान के आइडिया के खालिक। तो वलीद साहब अस्सलाम वालेकुम, वेलकम। आज आपका ज़ाहिर दिन है आपके दादा मरहूम का, और पाकिस्तान के वो लीडर हैं, रहनुमा हैं हमारे। लेकिन एक अफसोसनाक दिन, कोयटा में बम धमाका भी हुआ, लेकिन आपका स्वाबी में जलसा भी था आज, और उस जलसे में हमने बहुत सारी जो तवक्कुआत थी लोगों की, वो ये थी कि आज कोई प्रोग्राम देंगे खान साहब की रिहाई का। और ख़ास तौर पे खान साहब ने जो खुद आज जो मीडिया से बात की है, और उन्होंने ट्वीट भी किया है उसके बाद, उसमें उन्होंने बड़ी तफसील से ये बताया है, फ़ौज पे इल्ज़ामात लगाए हैं उन्होंने। और लोग इस पे सवाल कर रहे हैं कि 2022 में तो खान साहब ये कहा करते थे कि जो अमेरिका साजिश कर रहा है फ़ौज को उसकी मदद करनी चाहिए। आज वो कह रहे हैं कि ढाका से तशबीह दी, और पता नहीं क्या क्या उन्होंने बलूचिस्तान के इशू भी बात, लेकिन उन्होंने इस कोयटा बम धमाके की मजम्मत नहीं की। इस सारी गुफ्तगू में बहुत लंबा उनका आपने बयान शायद देखा भी होगा, और बहुत लंबा उनका ट्वीट भी है। तो ये जो कुछ हो रहा है, और स्वाबी जलसे में जो कुछ हुआ वहाँ, तो आज था कि आज कफन बांध के आज ऐलान कर देना कि हमने किस दिन क्या करना है। अब वहाँ पे कुछ लोग एहतजाज कर रहे, फैमिलीज भी आई हुई थी, आप जरा देखिएगा। हम पंजाब वाली पुलिस वाले से मार खाते हैं, सिंध वालों से भी खाते हैं, इस्लामाबाद वालों से भी मार खाते हैं, और KPK वाले भी हमें मारना शुरू करते हैं। हम बनी गाला से आए हैं, इंशाल्लाह नीमा खान को भी बात पहुंचेगी, इमरान खान को भी बात पहुंचेगी। ये KPK पुलिस ने मेरे बेटे को मारा है, इसने हमें कफन का बोला, इस दफा हमने कफन भी लाया है, लेकिन इसने क्या कर रहे हैं, हमने अभी भी जाना है, घर नहीं जाना है। क्या खान कॉल देगा? खान तो कब से कह रहे कॉल दो, खान ने इनको मुकम्मल इख्तियार दिया हुआ है, ये अपना इख्तियार इस्तेमाल कर, इनका इख्तियार सिर्फ वर्कर हम तनकीद करेंगे, क्योंकि हमारे बच्चों ने 3 दिन मारे खाई है। हम अली मीन पे भी बात कर सकते हैं, क्योंकि उसने हमें तनहा छोड़ा है। आपने सुना लोगों के जज्बात, और वहाँ क्या हो रहा है। आप लोगों को बार बार जलसों में लाते हैं, एहतजाज के लिए लाते हैं, फिर लगता है कि ट्रंप के आने के बाद ख़ास तौर पे कि अब आप समझ रहे हैं कि एहतजाज के ज़रिए नहीं, या ट्रंप की कॉल आएगी या कोई डील हो रही है जिसकी बातें हो रही थी। और अली मीन गंडापुर का भी नाम आ रहा था, बुशरा बीबी का भी नाम आ रहा है, अलीमा खान का भी आ रहा है। तो उस तरीके से तो रास्ता कौन सा इख्तियार करेगी PTI खान साहब की रिहाई के लिए? सबसे पहले तो जी सच्ची बात है, मुझे इन क्लिप्स की समझ नहीं आ सकी, अभी मैंने यहीं देखे हैं आपके वो कफन बांध के लोग आए हुए हैं जी जी, और कह रहे हैं कि हमें बुलाया गया कफन बांध के आओ, लेकिन अब यहाँ पे एहतजाज ख़त्म कर दिया है और कह रहे हैं घरों को जाओ, और कोई तारीख नहीं दी, और वो कह रहे हैं हम पूरे मुल्क में डंडे खाते हैं, पुलिस से मारे खाते हैं, और ये लोग पता नहीं क्या कर रहे हैं, ये खान की रिहाई के लिए कोई एफर्ट ही नहीं कर रहे, लीडरशिप को कह रहे हैं।
अच्छा जी, एक्चुअली आपने काफ़ी सारी बातें की हैं, सो मुझे उनको एड्रेस करना पड़ेगा एक एक करके। सबसे पहले तो ये कि ऑब्वियसली बहुत अफसोसनाक है जब भी लोगों का इस तरह खून बहता है। मेरे तो आंसू बहते हैं, और वो मेरे अब मेरा ज़ाती या किसी भी हमारे कौमी शख्सियत, तारीख़ी शख्सियत या हीरो की कोई सालगिरह हो, वो अपनी जगह है। एक शायर गुजरे हैं मेरा ख्याल, जो अगर मैं सही याद रखा हूँ नाम उनका, इतने ज़्यादा अजीम उसमें नहीं आते लेकिन वेल नोन फिर भी, मुसफ़ी, हमदानी मुसफ़ी आई थिंक उनका एक, वो बड़े अच्छे शायर। जी जी जी, उनका शेर है एक कि दिल पुरचाक है गुले खंदां और शादी व गम जहाँ में तो अम है, कि मेरा टूटा, हाँ जी बिल्कुल, मेरा जो चाक दिल है वो एक तरह से खिला हुआ फूल भी है। दोनों वो तशबीह दे रहे हैं कि खुशी और गम दोनों साथ साथ ही होते हैं। तो जिस तरह अब आज है, अब मैं चाहूँगा, मैं शुरू करना चाहता कि यही कि जी आज अल्लामा इकबाल या शायर मशरिक़ की 147वीं यौम विलादत है, तो मुबारक हो कौम को कि उन्होंने वो आइडिया दिया, ख्वाब और वटेवर, और लोग उनको एडमायर करते हैं। लेकिन साथ ही फिर आपने जिस वाक़े का जिक्र किया, तो ये मुझे एक अपनी ज़ाती ज़िंदगी से वाक़या याद आता है। मेरे किसी अजीज़ का इंतकाल हुआ था, तो हम वहाँ पे तैयारी कर रहे थे, मैं वहाँ डेथ वाले घर में गया हुआ था, तो जी हम इंतज़ार कर रहे थे जी मौलवी साहब आए नमाज जनाजा के लिए। तो वो बात ये जो करने लगा वो भी तभी वही शेर मुझे याद आया जो मैंने भी पढ़ा है कि मौलवी साहब का इंतज़ार कर रहे हैं जी, मौलवी साहब कहाँ हैं जी, वो निकाह पढ़ाने गए हुए हैं। तो वो एक तरफ देखें वो निकाह पढ़ा के आ रहे हैं मौलवी साहब, और एक तरफ जो है जनाजा पढ़ा रहे हैं। तो इस तरह ही ज़िंदगी का अनफॉर्चुनेटली वो सही है। आपको लगता है कि ये कोऑर्डिनेटेड है कि 9 नवंबर यौम इकबाल वाले दिन ये किया जाए? क्योंकि पाकिस्तान का आइडिया जो है वो तो अल्लामा इकबाल ने दिया ना, तो पाकिस्तान ही से अलहदगी चाहते हैं, तो उन्होंने उस आइडिया पे ज़रब लगाने की कोशिश की। जी, मैं कयास यही कर सकता हूँ। उसकी वजह, मैं ज़ाहिर है उनका तर्जुमान तो नहीं हूँ, और ना अल्लाह करे कि मैं ऐसी किसी उसमें पोजीशन में हूँ। जो दहशतगर्द और इस तरह के दहशतगर्द वाक़यात में इस तरह से शरीक होते हैं और जो वो इन्फ्लिक्ट करते हैं हमारे पे, उनकी कोशिश तो यही होती है कि वो एक स्टेटमेंट दें, और वो फिर एक अलामती या सिंबॉलिक चीज़ करते हैं। और यस, मैं समझता हूँ कि ऐन मुमकिन है कि उनके जहन में ये हो, या चुन के ये तारीख उन्होंने की हो कि इसका ताल्लुक के तो पाकिस्तान, हमें सबको मजम्मत तो करनी चाहिए। 100% जी, 120% मजम्मत कौन नहीं कर रहा, कौन नहीं, मैं उसका भी आपको एक्सप्लेन कर देता हूँ। लेकिन मैं सिर्फ इसमें ऐड ये करना चाह रहा हूँ कि आपको याद होगा कि आई थिंक साल 2013 का था, और इसी तरह अटैक एक हुआ था बलूचिस्तान में, और उन्होंने ज़ियारत में जहाँ कायद अपने आखिरी ज़िंदगी के आखिरी अयाम में गए थे, उसको पूरा मिसमार कर दिया था, फिर उसको रीबिल्ड किया, जो सिलसिला है वहाँ ज़ियारत में उसको। तो इस तरह मेरे ख्याल में इनकी एक्शंस इसी तरह की होती हैं कि वो सिंबॉलिक हों। अब ये खान साहब का ये तो मसला सारा है ही है। मैं हर बार जब भी टीवी पे आता हूँ मैं ये कहता हूँ कि ये सारा मसला जो हमारी पार्टी की उसमें भी लोग कहते हैं कि जी तकसीम है, ये है, वो है, आपकी स्टेटमेंट्स में, आपकी एक्शंस में, मसला है ही ये कि उनके तक चूंकि रसाई महदूद है, और ट्विटर तो वो चला नहीं सकते खुद, कोई और उनके बिहाफ पर ट्विटर चला। मीडिया से बात की उन्होंने, ये सारी बातें उन्होंने मीडिया से की हैं, फिर वो ट्वीट की शक्ल में भी आई हैं। मैं ये कह रहा हूँ मीडिया के लोग वहाँ मौजूद थे सारे। जी, मैं अब इस बारे में कुछ कह तो नहीं सकता, लेकिन मैं सिर्फ ये कह रहा हूँ कि ये एक नॉर्मल सिचुएशन नहीं है एज फार एज चेयरमैन इमरान खान इज कंसर्न्ड। आप देखें एक शख्स जो हिरासत में है, जेल में है, वो उसकी कैफियत और वो, और जो डॉक्टर्स ने भी बताया, जो डॉक्टर्स ने भी बताया, तो इसलिए बात की उन्होंने, इसलिए ये सारे इश्यूज पे बात की। लेकिन ये एक गैर मामूली सिचुएशन है, इसलिए आप उसमें नॉर्मल सी एक्सपेक्ट करना थोड़ा सा गैर हकीकी है, या हकीकत पसंदी नहीं है, अनरियलिस्टिक है। अब मैं आपको ये कॉल वाली बात या ये एहतजाज, ट्रंप या डील, किस तरीके से खान साहब को बाहर लाना मुनासिब है? एहतजाज और पाकिस्तान के अंदर से, और मैं तो समझता हूँ जी कि मेरे ख्याल में जिन्होंने इनको मुसलसल कैद में रखा हुआ है, और इसके बारे में अब देखें, किसी कोई फॉरेन गवर्नमेंट को बात करे वो एक अलग चीज़ है, इवन कांग्रेसमैन चले करें, वो उनका एक इस्तेकाक होता है, वो दूसरे मुल्कों के बारे में अगर कोई जमहूरी इख्तियार की पामाली हो रही हो, वो भी एक ज़रूर है, और उन्होंने किया है बिल्कुल। लेकिन जब यूनाइटेड नेशंस जैसा इदारा, और वो भी उनकी वो जो आर्बिट्री डिटेंशंस वाली कमेटी है, वो जब इस बात को सारा कुछ इतने महीने लगा के स्टडी करके एक जारी करे अपना एक जो है राय, जो जुलाई में, या हाँ जुलाई की 1 तारीख को गालिबन आई थी,
کہ یہ آربیٹری یہ ڈیٹینشن ہے اور یہ تو پھر میرے خیال میں جو یہ کر رہے ہیں ان کو چاہیے سب سے پہلے تو ان کو یہ ہوش کے ناخن لینے چاہیے کہ ان کو ریلیز کر دیا جائے. لیکن یس اٹ ول بی ڈن انٹرنلی. لیکن اس کا نہ کوئی اس میں آپ کو آؤٹ آف کوسچن جو باتیں بتا سکتا ہوں وہ یہ ہے کہ کوئی ہماری اور کسی کی انفرادی رائے اپنی جگہ پر ہو, کوئی ہماری پارٹی کی نہ کوئی ایسا اعلان ہے, نہ کوئی ایسی پالیسی, نہ کوئی ایسا اسٹیٹمنٹ آیا ہے کہ ہم کسی دوسرے ملک کے کسی سربراہ لوگوں کے انڈیویجول ہم ان کو مبارکباد دے رہے ہیں, ہم ان سے توقع کر رہے ہیں کہ وہ جمہوریت کے, کیونکہ اگر عالم بردار بنتا ہے جو ملک اور جس کی حکومت وہ ضرور کرے. ذوالفقار بخاری نے کہا ہے, ٹھیک ہے, محمد خان نے کہا ہے, سب نے کہا کہ ٹرمپ جو ہے, میں نے تو نہیں کہا نا جی, مجھ سے تو آپ نہیں پوچھ سکتے. ہاں ٹھیک ہے, لیکن آپ کی پارٹی اور ہماری پارٹی کی کوشش, آپ کی پارٹی ڈیجیٹل میڈیا پہ چلتی ہے, ڈیجیٹل میڈیا دیکھ لیں, اس میں سب سے زیادہ جو اس وقت ہے نا جوش اس بات پہ ہے کہ ٹرمپ آ گیا ہے, خان باہر آئے گا. اس کی ایک اور وجہ بھی ہے اور وہ یہ ہے, ٹھیک ہے, لوگوں نے اپنی طرف سے کوئی امید اس طرح کی لگائی ہوگی. دیکھیں لوگوں کی انفرادی رائے کو تو کوئی کنٹرول نہیں کرتا. نہیں, لیکن لیڈرشپ افیکٹ ہو رہی ہے اس رائے سے. نہیں, میں آپ کو عرض کر دیتا ہوں, میں شہباز گل کا میں آپ کو بتاؤں, ذوالفقار بخاری کا میں نے آپ کو بتایا. میں دیکھیں اس میں سے وہ بہتر ہے کہ وہ خود آ کے آپ سے رابطہ ان سے کریں, آپ ان کو شو کریں یہاں پہ اپنے پروگرام میں. دے آر مینیجنگ دی انٹرنیشنل, آپ نے ابھی یونائیٹڈ نیشن کی بات کی, نہیں انہوں نے کیا, یہ لوگ کر رہے ہیں نا یونائیٹڈ نیشنز میں, تو یہی تو یہ بات کر رہے ہیں جنہوں نے یونائیٹڈ نیشنز میں یہ ساری چیزیں آرگنائز کی ہیں, جو آئی ہے ان کی اسٹیٹمنٹ, یا کانگریس مین سے یا برٹش ایم پی سے, وہی لوگ یہ کہہ رہے ہیں کہ ٹرمپ آئے گا اور خان کو چھڑائے گا. نہیں, یہ ہے میرے خیال میں ایسی. اور میں آپ کو اتنا بھی بتا دوں, یہ آپ نے جتنے جب سے الیکٹ ہوئے ہیں ڈونلڈ ٹرمپ, آپ نے بھی ماہرین سے رائے لی ہوگی. میں تو بدقسمتی سے, اور اس کا میں اور میری پارٹی ہم نہیں ذمہ لیتے, کیونکہ ہمیں تو 2-3 سال ملے. ہم نے اپنے ملک کو اتنا کمزور بنا لیا ہے, اتنا گرا لیا ہے بین الاقوامی جو ہے اس میں ایک کمیونٹی کے اندر, کہ ہماری تو اتنی اہمیت ہی نہیں ہے کہ اس طرح کی کوئی. ہم تو لوگ یہ باتیں, جتنے ماہرین آئے پولیٹیکل لوگوں کو چھوڑ دیں, ماہرین تو کہہ رہے ہیں کہ پاکستان کی اتنی اہمیت ہی نہیں ہے. لیکن یہ ہم سمجھتے ہیں کہ ضرور ہمارا حق ہے کہ ہم ہر اپیل کریں ہر ادارے سے, ہر گورنمنٹ سے جو پاکستان کے ساتھ ڈیل کرتی ہے, کہ جی آپ اگر جمہوریت اور جمہوری اقدار کے علم بردار ہیں تو آپ اپنی پالیسی میں اس کو ضرور مد نظر رکھیں کہ پاکستان کے اندر ہو کیا رہا ہے. اور وہ اگر میں آپ کو اب اس پروگرام میں بیان کرنا شروع کر دوں, بشمول عمران خان کی غیر قانونی حراست کے, تو فہرست بہت لمبی ہو جائے گی. ٹھیک ہے, میں آپ کو بہت لمبی ہو جائے گی کہ لیڈرشپ جو میسج. بہرحال ایک سیکنڈ جی, آپ کے سوال کا جواب میں شارٹ آنسر دے دیتا ہوں. نو ڈیل, نو فورن گورنمنٹ کے کہنے پہ یا کسی ٹرمپ کے کہنے پہ, بالکل, بٹ انڈیجنس جو ہوگا وہ ہم یہاں, اور یہاں پہ ہمارا احتجاج جاری رہے گا, ہماری مزاحمت, ہماری ریزسٹنس پیسفل اینڈ ان آرمڈ. ہم ایک پولیٹیکل پارٹی ہیں, ہماری تاریخ میں نہ کوئی بھٹا خوری ہے, نہ کوئی بوری بند لاشیں ہیں, اور یہ 9th میں شائن میں یہ سب ایبریشن ہے, انگریزی کا لفظ ہوتا ہے, اردو میں اس کا ترجمہ یہی ہوگا کہ ایک ڈسٹارٹڈ وہ آتا ہے, اس پہ بھی پوری انکوائری ہونی چاہیے. یس, وائلنس کی میں پوری مذمت کرتا ہوں جنہوں نے کیا, ٹھیک ہے, لیکن وہ ہمارے اوپر غلط الزام ہے جو کہ ایک پارٹی پالیسی کی عکاسی. آپ نے کہا صرف احتجاج کے ذریعے, احتجاج اینڈ یس انٹرنل پریشر, قانونی اور عدالتی راستہ. جی, قانونی اور عدالتی راستہ نہیں, قانونی اور عدالتی راستہ. جی دیکھیں, آپ کے سامنے جو 26ویں ترمیم کے بعد جو کیفیت ہے اور جس طرح سے وہ منظور کرائی گئی, اور جو اس کا متن ہے, اب آپ اس کے بھی آپ ہر, اور اس کے بعد پھر جو قانون سازی ہوئی سروسز کے اپنا ٹینیورز کے بارے میں, اور پھر سپریم کورٹ کے ججز کے بارے میں, اس کے بارے میں بھی مجھے کچھ کہنے کی ضرورت نہیں ہے. پورے ماہرین کی رائے ہر طرف سے آ رہی ہے کہ اس کا کیا. اور یہ مطلب آپ اشرف جہانگیر قاضی صاحب کا اتنا لمبا تفصیلی آرٹیکل ہے, زاہد حسین صاحب نے کیا لکھا ہے 2-3 دن پہلے, آپ دیکھ رہے ہیں نا کہ ڈیموکریسی کا جنازہ نکل رہا ہے. ٹھیک ہے, وہ تو پوری دنیا میں نکل رہا ہے, لیکن مجھے ایک چیز آپ سے پوچھنی ہے. دیکھیں, ہاں جی, باوجود اس کے میں کہہ رہا ہوں کہ کسی قانونی آپشن کو ہم سرنڈر نہیں کریں گے, ہم کر رہے ہیں. اور خان صاحب کی حد تک یس, اس پہ کچھ ہماری رائے سپلٹ ہے کہ ہم نے 26ویں ترمیم کو چیلنج کرنا ہے یا نہیں کرنا. بطور پارٹی ہم نے ابھی تک نہیں کیا. ابھی تقسیم ہے نا اس پہ رائے, کچھ لوگ کہہ رہے ہیں کرنا چاہیے, کچھ لوگ کہہ رہے ہیں کہ جی جتنی اب ہو گئی ہیں پٹیشنیں, کیونکہ وہ بار کاؤنسلز نے کی ہیں یا صدور نے کی ہیں, سابق صدور نے کی ہیں بار کاؤنسلز کے, ان کو لیگل کمیونٹی تک رہنے دیں, اس کو پولیٹیسائز نہ کریں. یہ کچھ رائے ہے, کچھ کہہ رہے ہیں کہ نہیں یہ کیونکہ غلط ہوا ہے, اس کو چیلنج کرنا چاہیے. میں اس پہ خان صاحب کے نے کیا کہا وہ بھی آپ کو بتاتا ہوں, لیکن میں ایک اور بات آپ سے, پچھلے جو ہم بات کر رہے تھے کہ لیڈرشپ جب بات کرتی ہے, امید دیتی ہے لوگوں کو کہ ٹرمپ آ گیا اور امریکہ رہا کروائے گا, لوگوں پہ کیسے اثر ہوتا ہے کہ آج ایک پی ٹی آئی کا سپورٹر جلسے میں امریکی جھنڈا لے کے آ گیا, ٹھیک ہے, اس کو بعد میں ظاہر پکڑا, پھر گرفتار بھی ہوا, لیکن یہ لوگوں کا ذہن جب آپ اس طرح بنا دیتے ہیں, آپ نہیں سمجھتے یہ خطرناک ٹرینڈ ہے
کہ آپ لوگوں کو اتنا غصے میں بھر دیں. جیسے میں نے آپ کو دکھایا ابھی کہ آپ کے لوگ اب مظاہرہ کر رہے ہیں کہ آج ہمیں اگلی تاریخ کیوں نہیں دی گئی اور فیصلہ کیوں نہیں کیا گیا کہ خان صاحب کو کیسے چھڑوانا ہے. اور خان صاحب نے بھی یہ کہا 26ویں ترمیم کی آپ نے بات کی. خان صاحب نے کہا 26ویں ترمیم کے خلاف آج ہم اس جلسے میں اناؤنس کریں گے. انہوں نے میڈیا سے بات کی. جی ٹھیک ہے. نہیں ہوا کچھ بھی. کوئی تحریک نہیں چلا رہے آپ؟ نہیں دیکھیں ابھی جو ہے ایک جو آج اعلان ہوا ہے وہ یہی ہے کہ فائنل کال دی جائے گی خان صاحب کی طرف سے ہی. وہ فائنل کال ہوگی. یہ گنڈاپور صاحب نے آج کہا ہے, آپ نے بھی دیکھا ہوگا. جی. اور یہ ہے کہ نومبر کے مہینے کے اندر ہی ہوگی. سو آج 9 تاریخ ہے, 21 دن اور ہیں اس مہینے کے. ان 21 دنوں کے اندر ہی کوئی تاریخ ہوگی, یہی میں کہہ سکتا ہوں. ظاہر ہے کیونکہ یہ سارا کچھ پبلک میں ہے اور وہ فیصلہ کن ہے. آج کارکنان سے حلف بھی لیا گیا ہے کہ جی اب جب تک یہ نہیں وہ رہا ہوں گے ہم گھر نہیں جائیں گے. ہماری لاش جائے گی گھر لیکن ہم نہیں جائیں گے. اچھا, ایک آپ قانون دان ہیں جی, اور علامہ اقبال بھی ظاہر ہے ایک قانون دان بھی تھے. آپ کی پورے خاندان میں آپ کی والدہ بھی جج رہی ہیں. تو یہ جو آپ کہہ رہے ہیں کہ احتجاج کے ذریعے واپس نہیں جائیں گے جب تک خان صاحب رہا نہیں ہو سکتے, تو کیا ہوگا؟ مثلا میں ایک امیجن کر رہا ہوں اسی بات پہ میں کہ آپ جیل کے باہر جا کے بیٹھ جائیں گے, ڈی چوک میں آ کے بیٹھ جائیں گے کہ خان کو رہا کرو, اور بغیر کسی قانونی تقاضا پورا کیے خان صاحب کو رہا کر دیا جائے گا اور آپ لوگ ان کو لے کے گھر چلے جائیں گے. ایسا کچھ سینیریو آپ پینٹ کر رہے ہیں؟ دیکھیں میں آپ کو عرض کر دوں, اور میں بڑی افسوس اور بڑی ریگریٹ کے ساتھ یہ بات کہنا چاہ رہا ہوں کہ اور اس میں کیونکہ مثالیں سب کے سامنے ہیں, خاص طور پہ الیکشن سے کی ڈیٹ سے 3 یا 6 کتنے دن پہلے تھے جب وہ 3 کنوکشنز بیک ٹو بیک آئیں عدت کیس کی. تو دیکھیں نا جی, ماتحت عدلیہ, تو اب میں کیا کہوں جی, میری ٹریننگ اس طرح ہی ہوئی ہے کہ کورٹ ہو اور جج ہو کسی بھی لیول کا, پتھر بھی بیٹھا ہو تو سلام کرنا ہے. لیکن میں یہ بات اب کہتا ہوں نا تو اینکرز آگے سے جینٹس یا لیڈیز کہتے ہیں کہ جی وہ زمانے گئے. اب دیکھیں نا جی, جس طرح سے سب کو پتا ہے کہ ماتحت عدلیہ, آپ کی تربیت تو نہیں گئی, ماتحت عدلیہ کے اوپر بالکل چاروں طرف سے اس کو, اور اسی کی وجہ سے اب دیکھیں جسٹس اورنگزیب نے کس طرح کلاس لی ہے, جو ہمایوں دلاور ہے ان کا نام یا کیا جو بھی ہیں, کہ وہ کیا یہ کیفیت جب ہو قانونی جو نظام ججز کی کلاسز لے رہے ہیں, اور اس کے بعد پھر یہ ہو کہ چلیں جی نچلی عدالتوں کا تو چلو ان کے اوپر حاوی ہونا جو ہے انفارچونیٹلی ہمارے سسٹم کا ایک حصہ بن گیا ہوا ہے. اب جب 6 ججز اسلام آباد ہائی کورٹ کے کہتے ہیں کہ جی ہمارے بیڈ روموں کے اندر ادارے گھس گئے, جوڈیشل سپریم, اور پھر اس کے بعد اس کے بعد سپریم کورٹ آ گیا, سپریم کورٹ کو آ کے اس کو ڈی فینگ کر دیا 26ویں ترمیم سے, اس کو ڈی فینگ یا اوور پاور. ان 6 ججز کا کیس سپریم جوڈیشل کونسل میں چلا گیا, ٹھیک ہے, پروسیس میں ہے. میرا سوال یہ تھا کہ کیا جیل کے باہر آ کے کراؤڈ بیٹھ جائے گا یا ڈی چوک میں بیٹھ جائے گا کہ جیل کا پھاٹک کھولو اور خان کو رہا کرو, اور رہا کریں گے آپ چلے جائیں گے, کوئی قانونی تقاضے پورے کی, ایسا ہے؟ نہیں, میں صرف جاننا چاہتا ہوں. نہیں, میرے خیال میں اس طرح کی کوئی چیز تو نہیں ہے, لیکن بات یہ ہے کہ جب ایک میس موبلائزیشن ہوتی ہے, اور میس موبلائزیشن, اور میں اپنے الفاظ غور سے سوچ کے چننا چاہ رہا ہوں, ٹھیک ہے, میس موبلائزیشن کا سکیل not any other element, ٹھیک, اگر وہ ہو جو سری لنکا میں ہوا یا جو بنگلہ دیش میں ہوا, مطلب لوگ پی ایم ہاؤس میں گھس نہیں, سکیل اس کا سکیل یہ ہے, میں یہ گھسے ہیں نا, نہیں وہ میں کوئی اور ایلیمنٹ نہیں کہہ رہا, جب اس کا سکیل جب یہ ہو جائے, جب اس کی کریٹیکل ماس اتنا ہو جائے, ٹھیک ہے, تو پھر اس کے کانسیکوینسز جو ہوتے ہیں وہ پھر گورنمنٹ ان آفس اور دیگر جو گورنمنٹ ان آفس کو پراپ اپ کر رہے ہوں ان کو بھی سمجھ آ جاتی ہے کہ جی یہ اب دن گنتی گئی ہیں, لیکن اگین نو وائلنس, نو آرسن, نو لوٹنگ. لیکن موب, کیونکہ ان دونوں کے جن ملکوں کے مثال دیے وہاں دونوں میں وائلنس اور وائلنس کے بغیر عدم تشدد کے ساتھ آپ موب جسٹس کو پروموٹ کر رہے ہیں. ناٹ موب جسٹس, پیسفل پروٹیسٹ کا, نہیں, لوگ باہر آ گئے پیسفل, کل میں کوئی جرم کروں, لوگ میرے لیے باہر آ جائیں, بیٹھ جائیں آ کے, تو چھوڑ دیا جائے گا؟ نہیں, یہ آپ کا جو آپ نے جس طرح سے اس کو فریم کیا ہے نا, میں اس سے اختلاف کرتا ہوں. آپ نے اگر کوئی جرم کیا ہو تو آپ اس کو جرم کی سزا کے مستحق ہیں, جب کسی نے کوئی جرم نہ کیا ہو اور اس کو ناجائز رکھا ہو تو وہ پھر بات اور ہوتی ہے, ٹھیک ہے, اور اس کے لیے احتجاج کرنا بھی جائز ہے. اور جب ایک بڑے پیمانے پہ ایک مقام پر, یہ نہیں میں کہہ رہا کہ اڈیالہ کے باہر, لیکن ایک مقام پر, اور خاص طور پہ آپ کے دارالحکومت کے اندر ایک بہت بڑی میس جو ہے اس سے زندگی یہاں پہ نہیں, لیکن وہ اس کا میسج پھر اور ہوتا ہے کچھ, اور اس سے. لیکن ایک بات بتائیں, احتجاج تو ظاہر جمہوری حق ہے, بالکل جی, ٹھیک ہے, تو یہ جب کے پی میں ہوا 1 لاکھ ٹیچرز کو آپ لوگوں نے سسپینڈ کر دیا, آپ کی حکومت نے ان کو مارا, جی,
तशद्दुद के जिसके आप खिलाफ हैं, मैं जी इसलिए कह रहा हूँ, मैं सुन रहा हूँ बात, मैं उसको एक्नॉलेज नहीं कर रहा, लेकिन मैं सुन रहा हूँ। आपके खिलाफ तशद्दुद होता है तो आप उसे बुरा कहते हैं, हम भी बुरा कहते हैं। खुद आपकी हुकूमत उन टीचर्स पे तशद्दुद कर रही है, उनकी सैलरीज जितने दिनों में वो एहतजाज करेंगे उतने दिनों की सैलरी काट ली गई। लेकिन उसके बरक्स कुछ सरकारी मुलाजमीन जो जुलूस के साथ यहाँ आते हैं या पार्टिसिपेट करते हैं, फायरिंग करते हैं, आंसू गैस के गोले फेंकते हैं, गलेलों से लड़ते हैं, डंडों से लड़ते हैं, मुबैना तौर वो गिरफ्तार हुए। नहीं, वो गिरफ्तार हुए, जमानतें हुई, वापस गए, उनकी तरक्की की गई, उनको बोनस दिया गया, इनाम दिया गया। तो ये दो आप खैबर पख्तूनख्वा बनाए हुए हैं आपने अलग अलग लोगों के लिए, 26,000 स्कूल वहाँ बंद हैं, ये फैक्ट है। तो खुद तो आपको मॉडल पहले पेश वैसे नहीं, ये दुनिया फिर आप डिमांड करें वफाक से। ऐसे जो सर्विसेज जो होती हैं, तालीम हो या दीगर जिस तरह आपके क्लरिकल स्टाफ होते हैं या गवर्नमेंट ऑफिशियल, नॉट ऑफिशियल्स, गवर्नमेंट का जो क्लरिकल स्टाफ होता है, इनके एहतजाज हर दुनिया के हर मुल्क में होते हैं। जब उनकी कोई डिमांड्स होती हैं कि जी क्या कहते हैं, कॉस्ट ऑफ लिविंग बहुत बढ़ गई है और हमारी तनख्वाहें बहुत कम हैं, तो ये स्ट्राइक्स इस तरह की दुनिया भर में, या वो जो सिलसिला होता है एयरलाइंस वाले, ये जो रेलवेज वाले, ये सब करते हैं। तो ये इट्स अ पार्ट ऑफ तशद्दुद नहीं होना चाहिए। नहीं, तशद्दुद नहीं होना चाहिए। नहीं हुआ, तनख्वाहें कट रही हैं, सस्पेंड कर दिया। देखें, अब जब हमारी को बारी आती है, मुझे आप ये सवाल कर रहे हैं, हमारी को बारी आती है कि जी आपको कानूनी रास्ता नहीं इख्तियार करेंगे। अगर किसी को गलत प्रमोट किया गया है, अगर किसी को गलत जो है उसकी सस्पेंड किए हैं, अदालतों के दरवाजे खुले हैं, वो अदालती रास्ता नहीं इख्तियार करना चाहिए। आप खुद भी ये करें ना, उनको हम तो कर रहे हैं, हम तो कह रहे हैं, हम कोई ऑप्शन नहीं छोड़ेंगे। आप क्या एहतजाज सिर्फ नहीं, आपको अदालती निजाम पे भरोसा नहीं है। भरोसा नहीं है, लेकिन इसका ये भी नहीं है। नहीं, अदालती निजाम पे भरोसा, दोनों के लिए रूल्स एक होने चाहिए। मैं आपकी बात को करेक्ट करना चाह रहा हूं। यस, मैंने कहा है हमें अदालती निजाम पर भरोसा नहीं है, और जो थोड़ा बहुत था भी वो भी 26वीं तरमीम से तबाह बर्बाद कर दिया है। लेकिन मैंने ये नहीं कहा कि हम उस ऑप्शन को अवेल नहीं करेंगे, हम हर ऑप्शन को अवेल करेंगे, क्योंकि अगर आप कोई चीज ट्राई ना करें तो फिर तो आपके नाकामी का परसेंटेज 100 होता है। ब्रेक लेना मुझे। हाँ, और बहुत शुक्रिया हमसे बात करने का, बहुत अच्छी आपसे गुफ्तगू हुई। और वक्त पर ब्रेक का, ब्रेक के बाद आएंगे हॉट इशू, अवाम के लिए टैक्स, अशराफिया के लिए इमरान। एक ब्रेक के बाद प्रोग्राम में दोबारा खुश आमदीद। और वक्त हुआ हमारे हॉट इशू का, जो अवाम के लिए टैक्स और अवाम के बोझ में इजाफा है, लेकिन अशराफिया के लिए मराहत जारी हैं, और जो सियासी सूरत हाल है उस पर बात करेंगे। और बलूचिस्तान का इशू जो बहुत ही अफसोसनाक आज वाक़या हुआ, वहाँ पे खुदकुश बम के धमाके में 27 लोग जाँ बहक हुए और 47 ज़ख्मी हैं। रेलवे स्टेशन पर यह धमाका हुआ, और इसका क्या ताल्लुक है पाकिस्तान की क्रिकेट से और मोदी से और ट्रंप के आने से, इस पर हम बात करेंगे अपने एडिटोरियल में। लेकिन इस वक्त हम बात कर रहे हैं हॉट इशू जो है आज का, अवाम के लिए टैक्स, अशराफिया के लिए मुराद। हमारे मेहमान हैं तारिक फजल चौधरी, MNA हैं पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के, और चीफ विप हैं हुकूमत के। तारिक साहब, एक तो ये है कि मिनी बजट सुना फिर आ रहा है, एक तरफ आप बिजली के बिलों में कमी के लिए आपने एक पैकेज का ऐलान किया सर्दियों के लिए, जो मेरा ख्याल अगले महीने से शायद शुरू होगा, दिसंबर से, अभी उसमें 1 महीना है। और दूसरा, लेकिन दूसरी तरफ IMF के जो टारगेट थे उसमें आप रेवेन्यू उतना इकट्ठा नहीं कर सके, और पंजाब ने अपने खर्चे से ज़्यादा कर लिए जितना उनको दिया गया था। तो इसका बोझ अब आप आवाम पे डालेंगे मिनी बजट के ज़रिए? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। साहब, अवाम मैं नहीं समझता कि इस काबिल है कि मज़ीद उन पर कोई बोझ डाला जा सके, और हम चूँकि अवाम किसी काबिल भी नहीं, बराह रास्त अवाम से मुंसलिक हैं और रोज़ाना की बुनियादों के ऊपर जो है वो अवाम में होते हैं, तो लिहाजा जिन मुश्किल हालात से पाकिस्तान की अवाम गुजर रहे हैं उनसे हम बाखबर हैं। हमारी पूरी कोशिश है, जिस तरह कि आपने अभी बिजली के रिलीफ पैकेज की बात की, कि और भी ऐसे पैकेजेस लाए जाएँ, ऐसी मराहत लाई जाएँ और वो अवाम के लिए हों। ये अशराफिया के लिए कुछ लेके आने का दूर दूर तक कोई प्लान नहीं है। ये सारी शॉर्टफॉल कैसे दूर करेंगे फिर? नहीं, इसके देखिए तरीक़ाकार जो है हमारे मौशी माहिरीन ही कर सकते हैं। ज़ाहिर है ये ये टैक्स जो टैक्स दे रहे हैं ऑलरेडी तनख्वाहदार तबका, उस पर और बोझ डाल दो। तनख्वाहदार तबका जो है, मैं दोबारा वही बात कहूँगा कि जो हमारे लो सैलरीड क्लास हैं उनसे मज़ीद टैक्स लिया जाना नामुनासिब है। मैं बड़े वाज़ेह अंदाज से ये बात कह रहा हूँ। नामुनासिब है, लेकिन हुकूमत लेगी तो सही ना? नहीं, मेरा नहीं ख्याल। अब इस पर हम जितना भी वो कर लें, मैं नहीं समझता कि वो बात कार्ड्स के ऊपर है। ठीक है, ये अच्छी बात आपने की। आप कह रहे हैं कि तनख्वाहदार तबके पे मजीद टैक्स नहीं लगाया जाएगा, ना वो बर्दाश्त कर सकते हैं, ना ऐसी कोई बात गवर्नमेंट के प्लान में है। ये बाकी हमारे बड़ी अच्छी खबर दी है। बाकी हमारे जो माशी माहिरीन हैं
انہوں نے جو معیشت کے انڈیکیٹرز نکالیں گے، انہوں نے معیشت کے جو انڈیکیٹرز ابھی حالیہ میٹنگ بھی جو ہماری پرائم منسٹر صاحب ہیڈ کر رہے تھے، اور اس میں جو ہمارے وزیر خزانہ ہیں جو انڈیکیٹر وہ بتا رہے تھے وہ خاصے حوصلہ افزا تھے، اور انشاءاللہ تعالیٰ مجھے پوری امید ہے. دیکھیں اب بات یہ ہے کہ جو آئی ایم آپ ایف کو ایک ڈائریکشن بھی، آئی ایم ایف کو جو تجاویز، سوری میں آپ کو انٹرپٹ کر رہا ہوں، آئی ایم ایف کو جو گئی ہیں تجاویز کہ ہم یہ 130 ارب روپے کا شارٹ فال کہاں سے پورا کریں گے، اس میں یہ کہا گیا کہ ہم ٹیکس لگائیں گے مزید. دیکھیں میں آپ کو عرض کرتا ہوں جی، آئی ایم ایف کے ساتھ ہمارا ایک بہترین کامیاب پروگرام چل رہا ہے اور یہ آئندہ بھی چلے گا انشاءاللہ. میں نے تفصیل تو نہیں آپ کو بتائی کہ اس میٹنگ میں کیا کیا باتیں ہوئی ہیں، لیکن اس میں کوئی مایوسی والی بات نہیں تھی. جو پرائم منسٹر کو وزیر خزانہ بریف کر رہے تھے اس میں کوئی عوام کو ٹیکس لگانے والی بات نہیں تھی، اور اس میں جو فیوچرسٹک پلان تھے وہ کوئی عوام کو خدا نخواستہ تکلیف میں ڈالنے والے نہیں بلکہ بہتری والے تھے. وہ آ جائیں گے آگے انشاءاللہ. لیکن دیکھیں میں آپ کو ایک بات بتاؤں، آپ یہ دیکھیں بالکل مختصر سے میں آپ کے سامنے موازنہ رکھتا ہوں کہ اس وقت ملک کو معاشی طور پہ مستحکم کرنے کی باتیں کون کون سی پارٹیاں کر رہی ہیں، مشکلات سے نکالنے کی باتیں کون کون سی پارٹیاں کر رہی ہیں، پاکستان کو ڈیفالٹ سے بچانے کی باتیں پہلے کون کرتی رہی ہیں، آج کون کر رہی ہیں، ملک میں انتشار پھیلانے والی جماعتیں کون سی ہیں، وہ بھی آپ ذرا دیکھ لیں نا کہ آج ملک میں جو ایک ڈیوائیڈ ہے، کیا یہ ہونا نہیں چاہیے جس طرح آپ یہ کنسرن کا 6 دفعہ 7 دفعہ آپ نے ایک بات کنسرن ہے نا، اور اپنا ذاتی نہیں ہے آپ کا، ظاہر ہے عوام کا کنسرن ہے. کیا ساری سیاسی جماعتوں کو بیٹھ کے ایک ٹیبل پہ 2 4 6 10 گھنٹے کے لیے بات نہیں کرنی چاہیے، بات نہیں کرنی چاہیے کہ پاکستان کو کیسے آگے لے کے جانا ہے؟ تو مولانا فضل الرحمان صاحب نے آپ کو کیسے ہم نے نکلنا ہے، 26ویں ترمیم سے پہلے تجویز دی تھی نا کہ خان صاحب کو رہا کریں، بنی گالہ پہنچائیں اور ان کو جلسوں وغیرہ سے خطاب کرنے کی اجازت دیں، ایک بہتری آ جاتی. خان صاحب کو رہا آپ کے وزیر اعظم صاحب نے مخالفت. میں عرض کرتا ہوں کہ پرائم منسٹر کے ایگزیکٹو آرڈر کے اوپر عمران خان کو رہا نہیں کیا جا سکتا. پروسیکیوشن اگر کنٹیسٹ نہ کرے عدالت میں ان کی ضمانت کے خلاف جو ان کی ہو سکتی تھی، طریقہ کار جو بھی ہوگا عدالت سے نکلے گا. میں آپ کی بات سے اتفاق کرتا ہوں کہ پروسیکیوشن تو مولانا فضل الرحمان صاحب آف دی ریکارڈ بات ہے کہ پروسیکیوشن یا پھر اپنے کیس کو کمزور کر لے، گواہ اپنے توڑ مروڑ لے، وہ ایک الگ بات ہے، لیکن اس کا فیصلہ عدالت نے کرنا ہے، اس کا فیصلہ پرائم منسٹر نے نہیں کرنا. لیکن عمران خان اگر اندر بھی ہیں، ایسی کوئی سوچ ہے، اگر اندر بھی ہے، ہماری تو 100% سوچ ہے کہ پروسیکیوشن نرم ہو جائے. نہیں ایسی کوئی سوچ میرے علم میں نہیں ہے. میں کہہ رہا ہوں 100% سوچ ہے کہ بیٹھیں، ملک کے مشکل حالات ہیں، اسے نکالنے کے لیے ابو پارٹی لائنز بات کریں. اگر وہ جیل میں ہیں تو جن لیڈرز کو وہ انتشار کا، فساد کا درس دیتے ہیں اور انقلاب لانے کی اور اسلام آباد میں چڑھائی کرنے کے پیغامات دیتے ہیں، انہیں یہ پیغام نہیں دے سکتے کہ یار ملک تکلیف میں ہے، گورنمنٹ سے لڑتے رہو لیکن عوام کی ریلیف کی جہاں تک بات ہو وہاں تک بیٹھو. تو یہ پیغام نہیں آ سکتا تھا اگر آپ لوگ مولانا فضل الرحمان کی تجویز مان لیتے؟ کیوں نہیں مانی؟ نہیں، مولانا صاحب کی تجویز ہم نے ساری مانی. نہیں، یہ والی خان صاحب پہ ہاتھ والا کرنے والا، اور وہ ملنا بھی چاہ رہے تھے. دیکھیں 58 ہماری اس کا جواب تو 22 پاس ہوئی ہیں. عمران خان صاحب کے حوالے سے بھی مولانا صاحب اگر کوئی سنجیدہ بات کریں گے، گورنمنٹ سنجیدہ بات، وہ سنجیدہ بات نہیں تھی. نہیں سنجیدہ بات تھی، لیکن دیکھنا ابھی یہ جو امینڈمنٹس ہوئی ہیں اس پہ بھی علامہ ہم نے کوشش کی. اگر سنجیدہ بات سے کریں، کس بنیاد پہ آپ نے مخالفت کی؟ آپ وزیر اعظم؟ ہم نے کوئی مخالفت نہیں. وزیر اعظم نے ابصار صاحب ہم نے صرف یہ کہا ہے کہ وہ جو اپنی قانونی ان کی پوزیشن ہے اسی کے مطابق عدالتوں سے باہر آ سکتے ہیں. نواز شریف کی رہائی ہوئی ہے تو عدالت سے ہوئی. تو کیا یہ ایک میجر پرابلم ہے آپ کے اور جے یو آئی کے درمیان اس وقت؟ نہیں، یہ میجر پرابلم نہیں ہے. اور میجر پرابلم جے یو آئی کو ہم چاہتے ہیں کہ وہ پہلے بھی انہوں نے دیکھیں ایک پازیٹیو کردار ادا کیا نا مولانا صاحب نے 26ویں ترمیم میں. اگر وہ اسی طرح جو باتیں ملک کے لیے بہتر ہیں اس میں آئیں، گورنمنٹ میں آئیں، ہم تو انہیں کہتے ہیں. اچھا، تو 26ویں ترمیم سے آپ مطمئن ہو گئے، پاس ہو گئی، امپلیمنٹ ہو گئی؟ 26ویں ترمیم جیسے کہ میں نے ایک جملہ کہا کہ وہ 58 کے قریب جو ہے امینڈمنٹس تھی، وہ علامہ صاحب کے ساتھ نیگوسیشن کے بعد وہ 22 رہ گئے مولانا صاحب. تو آپ بالکل مطمئن ہیں مجھ سے، اس کے اثرات انشاءاللہ ملک پہ بہتر ہوں گے، پازیٹیو ہوں گے. میں سمجھتا ہوں کہ پٹیشن اتنی ساری اس کے خلاف آ گئی ہیں. دیکھیے قانون سازی جو ہے یہ اسمبلی کا اختیار ہے، پٹیشن جتنی مرضی کریں. نہیں، اگر آپ قانون سازی آئین کے بنیاد کے خلاف کرتے ہیں اور اتنی تیزی سے کریں، کون سی آئین کی اتنی تیزی سے کریں، میری ایک بات سنیں، اتنی تیزی سے کریں. وہ کہہ رہے ہیں جی وکیل کہہ رہے ہیں، پٹیشنرز کہہ رہے ہیں، بار کونسلز کہہ رہی ہیں، 4 صوبوں کے سیاسی رہنما کہہ رہے ہیں کہ آپ نے آئین کی حیت بدل دی ہے اور جوڈیشری کو کمزور کر دیا ہے، اب وہ حکومت کے اشاروں پہ ناچے گی. یہ وہ کہہ رہے ہیں. سب سے بڑی بار وکلا کی کون سی ہے؟
सुप्रीम कोर्ट बार, उसमें सदर कौन जीता है इस वक्त? हमारा हिमायती याफ्ता एहसन बून ग्रुप, आसमा जहांगीर ग्रुप, आजम नज़ीर तारड़ ग्रुप। तो इसका मतलब है कि वकला ने इस रेफरेंडम में हमारा साथ दिया है, हमारी सोच और फिक्र का साथ दिया है, वरना हामिद खान और इमरान खान का हिमायत याफ्ता बंदा जीता था। मेरा सवाल था पिटीशन, मैं तहरीक की बात नहीं कर रहा। नहीं, पिटीशन मैं वकील तो नहीं हूँ, लेकिन कानून जो असेंबली ने बनाया है कोई अदालत को इख्तियार नहीं है कि उसे उड़ाए, वरना फिर मुतमईन है वरना पार्लियामेंट बंद कर दें, क्या फायदा है? इस वक्त के आप रोल से मुतमईन है? बिल्कुल मुतमईन है। और मैं समझता हूँ कि क्या इसीलिए इतना ज्यादा मराहत में इजाफा किया गया है परसों? मैं समझता हूँ कि जो इनाम दिया गया, कॉन्स्टिट्यूशनल क्या किया सुप्रीम कोर्ट ने, उसे इनाम दिया गया है? ये कुछ भी नहीं किया। रोल उनका ठीक है। अभी तो कोई बेंच भी नहीं बने, अभी तो कोई केस भी नहीं लगा, लेकिन देखिए पांच चीजें होती हैं, इन द पाइपलाइन होती हैं ना, इन द पाइपलाइन होती हैं। इदारे हैं, आपका इंस्टीट्यूशन है, चाहे प्राइवेट सही, पैसे, लेकिन यहाँ पे भी बाज़ औक़ात आपके जो सारे काम करने वाले यहाँ पे लोग, पाइपलाइन में कोई, मैं अर्ज करता हूँ ना, हो सकता है इनकी डिमांड हो, साल बाद पूरी हो जाए, ठीक है, डिमांड है, नहीं इस टाइम पे हुआ है, डिमांड है, अफसर साहब ने ब्लैकमेल कर दिया ऑनर को, ऐसा नहीं होता। नहीं देखें, डिमांड है, लेकिन अपना बजट भी तो देखना होता है ना। आप एक तरफ गरीब जो है मर गया, टैक्स लगा रहे हैं, IMF के टारगेट्स पूरे नहीं हो रहे, पहले आपने पार्लियामेंटेरियंस की बढ़ा दी, पिछले साल जुलाई में भी क्या बढ़ाई थी, क्या बढ़ाया पार्लियामेंटेरियन का? एयर ट्रैवल बढ़ा दिया आपने, उनका अलाउंस बढ़ा दिया, कोई अलाउंस मेडिकल बढ़ाया, एयर ट्रैवल बढ़ाया, तनख्वाह बढ़ाने की बात हुई थी, वो भी उन लोगों की कि जो इजलास के लिए आते हैं और स्टैंडिंग कमेटी की मीटिंग्स के लिए MNAs बाहर से आते हैं, उनकी शिकायत के ऊपर कितना उन्हें दिए गए कि जितना वो कम से कम अपने इजलास कवर कर सकें। बाकी इसकी बढ़ाने की अभी क्या जरूरत थी? इस वक्त मिड ईयर में कोई बजट नहीं आ रहा, कुछ नहीं, अचानक बढ़ा दी। मैं आपको अर्ज कर रहा हूँ कि कोई मुतालबा था जजेस की तरफ से? कोई मुतालबा नहीं था। तो फिर बगैर मुतालबे की बढ़ाई, इसका मतलब आपने ये इसका मतलब यह है कि इंस्टीट्यूशन के लिए कोई चीज़ चल रही थी, लेकिन जहाँ पे, ये मैं आपको बता दूँ कि जहाँ पे किसी जगह के ऊपर फाइनेंशियल कोई डेफिसिट आएगा तो वो डेवलपमेंट बजट जो हमें दिया जाता है वहाँ पे कट लगता है, ये मैं आपको बता दूँ। तो अवाम के बजट पे कट लग के आप ये कहना चाह रहे हैं कि अवाम के लिए जो आपने तरक्याती बजट बनाया है, अवाम की सड़क बननी थी, पुली बननी थी, कोई स्कूल बनना था, हॉस्पिटल बनना था, वो काट के आपने जजों को मराहत दे दी। उसमें भी देखा जाता है, ठीक है, आपके जो हेल्थ बजट है उस पर कट नहीं है, आपकी जो एजुकेशन बजट है उस पर कोई कट नहीं है। डेवलपमेंट का बजट जो होता है वो हेल्थ और एजुकेशन का बजट नहीं होता। चलो अस्पताल बनी होगी, पुल बनी होगी, वो नहीं, पुल बना, रोड्स, गलियां, सड़कें, तो ये लोग बेचारे जो MNAs वगैरह को उनकी सड़कें गलियां भी कच्ची रहे, लेकिन जजों को आपने मराहत दे दी। बन जाएंगी, बाद में बन जाएंगी, कोई ऐसा इशू नहीं है। चले, हम बहुत शुक्रिया, आपने ये कह दिया कि बाद में बन जाएंगी। अवाम तो हमेशा से कुर्बानी देते आए, वक्त हमारे पास ख़त्म हो गया, ब्रेक पे जाना है, और ब्रेक से वापस आएंगे तो हमारा एडिटोरियल जो इस बात पे है कि दहशतगर्दी का, क्रिकेट का, मोदी का, ट्रंप का आपस में क्या ताल्लुक है। लेकिन जैसे तारिक फजल चौधरी साहब ने कहा, सड़कें गलियाँ तो बन ही जाएंगी हमारी, जजेस को मराहत बढ़नी चाहिए थी। एक ब्रेक के बाद यौम इकबाल है और हमारा आज का एडिटोरियल एक अल्लामा इकबाल साहब के एक शेर का मिसरा, दूसरा मिसरा वो मैं पहले पढ़ूंगा और पहला मिसरा मैं एडिटोरियल के आखिर में पढ़ूंगा। वो दूसरा मिसरा है, तेरी बर्बादियों के मशवरे हैं आसमानों में। ये अल्लामा इकबाल का एक शेर है और ये पाकिस्तान पे सादिक इसलिए आता है कि आपने देखा आज कोयटा में एक खुदकुश धमाका हुआ जिसमें 27 लोग जाँ बहक हुए और 47 ज़ख्मी हुए। अभी अभी रूसी सदर व्लादिमीर पुतिन ने उसकी मजम्मत की है बड़े सख्त अल्फाज में, और ये बहुत अरसे बाद रूसी सदर का ये बयान आया है कोयटा बम धमाके पे। ये इंटरनेशनल इसका ताल्लुक क्या है, इस पे हम आपके साथ थोड़ी सी अभी बात करेंगे, क्योंकि हमारा आज का एडिटोरियल जो है इस बात पे है कि ट्रंप के आने के बाद मोदी का रवैया क्या होगा, ट्रंप का रवैया पाकिस्तान के साथ क्या होगा, और इसका क्रिकेट से क्या ताल्लुक है और इस सब का कश्मीर से क्या ताल्लुक है। आपको अगर थोड़ा सा मैं माजी में जल्दी से बता दूँ तो चैम्पियंस ट्रॉफी 1996 में आखिरी दफ़ा पाकिस्तान में हुई थी, उसके बाद अब 2025 में पाकिस्तान में होनी थी, लेकिन इंडिया ने इनकार कर दिया। BCCI ने ICC को ऑफिशियली आज बता दिया है कि हम पाकिस्तान में नहीं खेलेंगे और बुनियाद बनाई गई है सिक्योरिटी खदशात। लेकिन ये सिक्योरिटी खदशात का जो साइकिल है, ये जो स्पाइरल अप हुआ है अचानक, इसकी मैं आपको थोड़ी सी डिटेल बताना चाहता हूँ कि पिछले कुछ दिनों में क्या क्या हुआ है। तो मैं आपको बता रहा था कि 2024 में, अब 25 में ये होनी थी पाकिस्तान में 1996 के बाद, लेकिन इंडिया को ये भी मंजूर नहीं है। और क्योंकि पाकिस्तान में बहुत सी टीमें आती रही हैं, 2008 के बाद श्रीलंकन टीम पर जब हमला हुआ उसके बाद से इंडियन टीम नहीं आई पाकिस्तान क्रिकेट की,
اور اس کے بعد ممبئی اٹیک بھی ہوا. تو اس کے بعد پاکستان کے جو پلیئرز آئی پی ایل میں کھیلتے تھے ان پہ بھی پابندی لگا دی. انڈین پلیئرز بھی پاکستان پی ایس ایل آ کے نہیں کھیل سکتے. تو انڈیا کرکٹ کو بار بار استعمال کر رہا ہے سیاسی مقاصد کے لیے. اور ایک چیز یاد کرواتا چلوں, جب ٹرمپ پہلے تھا امریکہ کا صدر, اور 2019 میں 5 اگست کو مودی کے ساتھ مل کے کشمیر کا جو سٹیٹس تبدیل کیا گیا تھا اور آرٹیکل 370 اور 35 سے جب ختم کیا گیا, اس وقت بھی ٹرمپ امریکہ میں اور مودی انڈیا میں تھا, اور یہاں پہ عمران خان پرائم منسٹر تھے اور قمر جاوید باجوہ آرمی چیف تھے, اور پاکستان نے اس پہ کچھ نہیں کیا. لیکن اب وہ سچویشن تھوڑی سی بدلتی نظر آ رہی تھی, اس لیے پاکستان میں جب بھی کوئی موقع آیا, انڈین ٹیم نہیں آئی, ایشیا کپ کے لیے نہیں آئی, لیکن پاکستان وہاں پہ ورلڈ کپ کھیلنے کے لیے گیا. اور ابھی اکتوبر میں جب پچھلے مہینے پاکستان میں شنگھائی تعاون تنظیم کا اجلاس ہوا, تو انڈین وزیر خارجہ جے شنکر آئے, جس سے لگا کہ شاید حالات بہتری کی طرف جائیں گے. خاص طور پہ جب سابق وزیر اعظم نواز شریف نے انٹرویو دیا بھارتی صحافی کو, اور اس میں انہوں نے کہا کہ ہم چاہتے ہیں کہ دونوں ملکوں کے تعلقات بہتر ہوں. مودی صاحب خود آتے تو اچھا تھا, لیکن چلیں انڈین ٹیم کو چیمپئنز ٹرافی کھیلنے کے لیے آنا چاہیے. تو اس کے جواب, اس کے کچھ ہی دنوں بعد انڈین کشمیر میں ایک بم دھماکہ ہوا, جس کی ذمہ داری پاکستان پر ڈال دی گئی. اور 5 نومبر کو یہ انڈین کشمیر میں دھماکہ ہوا, 21 اکتوبر کو. 5 نومبر کو ٹرمپ امریکی الیکشن جیت گئے, اور 6 نومبر کو کشمیر کی مقبوضہ کشمیر کی جو اسمبلی ہے, اس نے یہ قرارداد پاس کی عمر عبداللہ کی قیادت میں کہ آرٹیکل 370 کو بحال کیا جائے. وہاں کی جو اسٹیٹ اسمبلی ہے, اس کی منظوری کے بغیر آرٹیکل 370 کو ختم نہیں کیا جا سکتا. انہوں نے یہ کہا, جس پہ فوراً مودی نے یہ بیان دیا کہ کوئی بھی دیوار جو ہے اب اس کو گرائی نہیں جا سکتی, 370 کی دیوار کسی بھی صورت میں. اور 8 نومبر کو انڈین میڈیا سے فوراً یہ خبریں چلوائی گئیں کہ بھارتی کرکٹ ٹیم پاکستان نہیں آئے گی کیونکہ سیکیورٹی خدشات ہیں. لیکن اس وقت تک پاکستان میں کوئی سیکیورٹی خدشات اتنے زیادہ نہیں تھے, کیونکہ جے شنکر بھی آ چکا تھا اور یہاں پہ ایس سی او کی کانفرنس بھی ہو چکی تھی. اچانک 9 نومبر کو کوئٹہ ریلوے اسٹیشن پر دھماکہ ہوا, جو انٹرنیشنل نیوز بنی, اور جس پہ آپ دیکھ رہے ہیں پوری دنیا کی اس وقت نظریں ہیں. اور انڈین میڈیا نے فوراً شور مچا دیا کہ پاکستان ٹیم نہ بھیجنے کا مودی کا فیصلہ بالکل درست تھا, اور یہ میڈیا جو ہے یہ مودی کا گودی میڈیا کہلاتا ہے انڈیا کا. تو انہوں نے یہ ایک مہم چلا دی, اور 9 نومبر کو آج ہی یعنی کہ انڈیا نے آئی سی سی کو باقاعدہ آگاہ کر دیا ہے کہ ہم یہ پاکستان ہماری ٹیم نہیں آئے گی تو کہیں اور میچ کروائے جائیں. جس پہ اطاعت آرڈر وزیر اطلاعات نے کہا ہے کہ بھارت کھیلنا چاہتا ہے تو 100 مرتبہ آئے, ہم کبھی کسی کی خاطر کرکٹ اور نہیں کروائیں گے. یہ دیکھیں گے اس پہ. تو شعر یہ تھا جس کو مکمل کرنا ہے, وطن کی فکر کر ناداں, مصیبت آنے والی ہے, اور باب اختیار کے لیے یہ ہو سکتا ہے اتنے سادہ نہ ہو, لیکن سچویشن بہت خراب ہے. گڈ نائٹ.